हाय। इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं डेटा एनालिटिक्स को। बेसिकली ओवरऑल हम इसमें जो डिस्कस करेंगे वो डेटा एनालिटिक्स का टर्म है, और फिर इंडिविजुअली देखेंगे कि हमारे पास डेटा का क्या मतलब है और एनालिटिक्स से क्या बनता है। उसके बाद हम रीसेंट पास्ट में देखेंगे कि हमारे पास जो एनालिटिक्स का जो फील्ड है या जो टेक्नोलॉजीज है वो किस तरह डेवलप होके इवॉल्व होके हमारे पास करंटली किस शेप में अवेलेबल है। और एट द एंड हम डिस्कस करेंगे अबाउट डेटा विजुअलाइजेशन। सो लेट्स स्टार्ट विद डेटा एनालिटिक्स। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, एक्चुअली डेटा एनालिटिक्स इज द कॉम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड्स, दैट इज डेटा एंड एनालिटिक्स। तो डेटा एनालिटिक्स को समझने के लिए हम इंडिविजुअली डेटा को समझेंगे पहले और उसके बाद एनालिटिक्स को डिस्कस करेंगे कि एनालिटिक्स से क्या मुराद है हमारा। सो लेट्स फर्स्ट स्टार्ट विद डेटा। अच्छा, यहाँ पे जैसे मेंशन है कि हमारे पास एनीथिंग दैट इज रिकॉर्डेड इज डेटा। यानी हमारे पास अगर कोई भी किस्म की जो डेटा इंफॉर्मेशन है, डेटा है या ऐसी चीज है जिसको हम नोट डाउन कर सके, उसको कंप्यूटर में सेव कर सके, उसको अपने मोबाइल में सेव कर सके, तो दैट इज डेटा। सो इस तनाजुर में देखा जाए तो हमारे पास हमारे इर्द गिर्द जो चीजें भी है, जो भी इवेंट्स हो रहे हैं, तो दैट इज एक्चुअली अ डेटा। लेकिन एक्चुअली डेटा जो है वो विदाउट कॉन्टेक्स्ट उसके कुछ मीनिंग नहीं है। तो जब हम डेटा की बात करेंगे तो उसके साथ कॉन्टेक्स्ट अटैच होगा। विदाउट कॉन्टेक्स्ट डेटा की कोई मीनिंग नहीं है, और हम एक्चुअली डेटा को जब देखेंगे तो उसके साथ उसका कॉन्टेक्स्ट भी साथ देखेंगे। अब एक्चुअली एक हमारे पास डेटाफिकेशन का एक टर्म इंट्रोड्यूस हुआ है जो कि बहुत आजकल मोस्टली यूज होता है। उससे मुराद हमारे पास ये है कि एक्चुअली हमारे इर्द गिर्द जो भी फिनोमिना ऑब्जर्व हो रहा है, उसके स्टोरेज को हम डेटाफिकेशन कहते हैं। यानी हमारे इर्द गिर्द जो भी एक्टिविटीज हो रही है, जो भी फिनोमिना हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, उसको अगर हम स्टोर कर सकते हैं तो दैट इज कॉल्ड डेटाफिकेशन। अब इसकी मुख्तलिफ किस्म की एग्जांपल्स हैं। अगर हम यहाँ पे देख ले तो चार ऐसी बड़ी एग्जांपल्स मैंने मेंशन की है कि फॉर एग्जांपल अगर हम किसी वेबसाइट्स पे क्लिक कर रहे हैं, उसको विजिट कर रहे हैं, उसके मुख्तलिफ लिंक्स को हम विजिट कर रहे हैं और क्लिक कर रहे हैं, तो दैट इज एक्चुअली क्रिएटिंग अ डेटा। और वो डेटा हमारे सर्वर्स पे और इंटरनेट के थ्रू वो सेव हो रहा है। और किस कॉन्टेक्स्ट में हो रहा है वो आप उस वेबसाइट के स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट में होगा कि वेबसाइट अगर ई कॉमर्स की वेबसाइट है या कोई और किस्म की ब्लॉग है, तो उससे रिलेटेड डेटा वो सेव कर रहा है। इसी तरह अगर हम अपने मोबाइल डिवाइसेस को देख ले तो एक्चुअली मोबाइल जब डिवाइसेस मूव हो रही है आपके साथ, तो वो इवन डेटा को जनरेट कर रहा है और स्टोर कर रहा है। फॉर एग्जांपल अगर आपके एंड्रॉयड स्मार्टफोन या एप्पल आईफोन पे आपके जो हेल्थ एप्लीकेशंस हैं, तो वो आपके नंबर ऑफ स्टेप्स को काउंट कर रहा है, तो दैट इज एक्चुअली डेटाफिकेशन। इसी तरह अगर हम अपने सेलुलर नेटवर्क्स का कॉन्सेप्ट लें, जिसमें हमारे फोन्स जो है वो कनेक्टेड होते हैं थ्रू बेस स्टेशन, तो वो एक्चुअली डेटा को शेयर कर रहे होते हैं, और उस डेटा को या डेटाफिकेशन उसकी हो रही होती है जो कि उनके नेटवर्क्स पे सेव हो रहा है, उसके सर्वर्स पे सेव हो रहा है सेलुलर नेटवर्क्स के। अच्छा, इस तरह हमारे पास एक इंटरनेट ऑफ थिंग्स का कॉन्सेप्ट है जो कि बहुत आजकल इन है। और इंटरनेट ऑफ थिंग्स से हमारा मुराद ये होता है कि हर डिवाइस, हर सेंसर जो है वो एक्चुअली नेट से कनेक्टेड है, और वो अपने सेंसर्स, अपने इन डिवाइसेस जो है वो डेटा को जनरेट कर रहे हैं और कंज्यूम कर रहे हैं। तो दैट्स वन एग्जांपल ऑफ डेटाफिकेशन। अच्छा, अब ओवरऑल अगर इस सिनारियोस को देखा जाए तो ये डेटाफिकेशन का जो कॉन्सेप्ट है, ये एक्चुअली हमारे पास जो डेटा जनरेशन है
یہ ایکسپوننشلی ہمارے پاس اس کی وجہ سے گرو ہو رہا ہے. ہماری ڈیٹا سٹوریج جو ہے وہ ایکسپوننشلی گرو ہو رہی ہے، والیوم میں بھی اور ایٹ ویلاسٹی، اسپیڈ کے ساتھ بھی جنریٹ ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس جو ڈیٹا کی جو ریزولوشن اور کوالٹی ہے وہ بھی دن بدن بڑھ رہی ہے. فار ایگزامپل ہمارے پاس بڑا رچ میڈیا آ رہا ہے ان دا فارم آف امیجز اینڈ ملٹی میڈیا، یا آپ اس کو ویڈیوز کی شکل میں دیکھ لیں. سو ڈیٹا از ایوری تھنگ ان ٹوڈیز ورلڈ. اچھا، اب اس میں ہم اگر آپ دیکھ سکیں تو ہمارے پاس جو ہے یہ دی اکانومسٹ کا 6 مئی 2017 کا ایک آرٹیکل انہوں نے شائع کیا تھا. اس کا ٹائٹل ہے کہ دا ورلڈ موسٹ ویلیبل ریسورس از نو لانگر آئل بٹ ڈیٹا، اینڈ دیٹس دا فیکٹ. وداؤٹ ڈیٹا آپ کا آرگنائزیشن، آپ کی بزنس اٹس ویری ہارڈ ٹو فلورش اور ترقی کرے. فار ایگزامپل اگر سپوز آپ کے پاس ڈیٹا نہیں ہے ایک خاص اسپیسیفک کانسیپٹ پہ، تو اس پہ نہ آپ کوئی ڈیسیشن کر سکتے ہیں اور نہ ہی آپ اس کو ڈیٹیل میں اس کی انالیسس کر سکتے ہیں. تو ڈیٹا از ایکچولی is a valuable resource in current time and in the future also. اوکے، یہاں پہ میں آپ کو ایک آئیڈیا آپ کو اس طرح دوں کہ ایکچولی یہ ڈیٹا کا جو اتنا بوم آیا ہے، جو خاص کر آپ لوگوں نے سنا ہوگا بگ ڈیٹا کا کانسیپٹس، تو یہ ایکچولی اتنا بوم کیوں آیا؟ دیکھیں ہمارے پاس بیفور 2 ڈیکیڈس، اور آپ اس کو اگر 10-15 سال پہلے دیکھ لیں تو ہمارے پاس جو ایرا یا ایج چل رہی تھی وہ ایج آف کمپیوٹرائزیشن تھی. اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس جو مینول پروسیسز تھے، مینول کام تھا، وہ ڈیجیٹائز ہو رہا تھا اور سافٹ ویئر کی شکل میں کمپیوٹرائز ہو رہا تھا. تو وہ آلموسٹ کمپلیٹ ہو گیا ہے 10-15 سال پہلے. تقریباً ہر آفس، ہر بزنس جو ہے وہ کمپیوٹرائز ہو گیا ہے. فار ایگزامپل ان دا فارم آف ERPs، فار ایگزامپل ان دا فارم آف انفارمیشن مینجمنٹ سسٹمز. تو ان سسٹم کا کام یہ ہے کہ یہ ایکچولی ڈیٹا کیپچرنگ کر رہی ہے. ہر منٹ، ہر سیکنڈ، ہر گھنٹہ، ہر دن، ہر ہفتہ، ہر منتھ یہ کیا کر رہی ہے؟ ڈیٹا کیپچرنگ کر رہی ہے. تو ان سافٹ ویئرس کا جو آؤٹ پٹ ہمیں مل رہا ہے وہ ایکچولی ہیوج اماؤنٹ آف ڈیٹا ہے. آپ کے پاس ڈیٹا کلیکشن ہو رہی ہے ہر آرگنائزیشن میں، ہر آفس میں، ہر بزنس میں. تو دیٹس دا مین ریزن جو کہ بات جو اس ٹائٹل کو ریپرزینٹ کر رہی ہے اس آرٹیکل میں کہ the world most valuable resource is no longer oil but data. So that's overall about data. Now let's come to the concept of analytics. اچھا، اب انالیٹکس جو ہے ہمارے پاس ایکچولی اٹس اے فیلڈ آف کمپیوٹر سائنس، اور یہ ایک ایسی فیلڈ ہے جو کہ آپ کا جو اتنا ڈیٹا ہے آپ کے پاس، جو ڈیٹا سیٹس ہے، اس سے ان نون پیٹرنس اور ان سائٹس کو نکالنا. اب جیسے کہ پچھلے سلائڈ پہ ہم نے ڈیٹا میں ڈسکس کیا ہے کہ ہمارے پاس بڑا ایکسپونینشلی اور وتھ ہائی ویلاسٹی ڈیٹا جنریٹ ہو رہا ہے ڈیلی. تو اتنے ڈیٹا سے ہمیں انفارمیشن نکالنی، ویلیویبل انفارمیشن نکالنی فار ڈیسیشن میکنگ بہت مشکل ہو گیا ہے. تو انالیٹکس ہم کو انیبل کرتا ہے کہ ہم اتنے ہیوج اماؤنٹ آف ڈیٹا کو انالائز کریں اور اس میں سے ایک خاص پیٹرن نکالے. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے بزنس ڈومین پہ، آپ کی ریکوائرمنٹ پہ، اور اس سے انسائٹس ڈرا کرے. ان سے ہم انسائٹس نکالے تاکہ ہم اس پہ ڈیسیشن لے سکیں. اب اس انالیٹکس فیلڈ میں ایکچولی ہمارے پاس مختلف قسم کے انالیسس کے جو میکنزم ہے وہ یوز کرتے ہیں. فار ایگزامپل اسٹیٹسٹیکل انالیسس. اسٹیٹسٹک انالیسس ایکچولی یہ پہلے سے یوز ہو رہی ہے بیفور کمپیوٹر یا کمپیوٹر سائنس. یہ مینول میں بھی یوز ہوتی تھی، لیکن اسٹیٹسٹک انالیسس ایکچولی وہ چیز ہے جس میں ہم ایکچولی اسٹیٹسٹک کے کانسیپٹس اور فارمولاز اور ٹیکنیکس کو یوز کر کے انالیسس کرتے ہیں.
तो एनालिटिक्स में हम डेटा पे स्टेटिस्टिकल एनालिसिस के जो फार्मूले हैं, जो टेक्निक्स है, जो कॉन्सेप्ट अप्लाई करते हैं और उससे डेटा को हम एनालाइज करते हैं। इसी तरह हमारे पास मैथमेटिकल एनालिसिस जो है उसमें मैथमेटिकल फार्मूला और इक्वेशंस यूज करते हैं। उस तरीके से हम डेटा पे इसको अप्लाई करके हम उसको एनालिसिस करके उससे इनसाइट्स निकालते हैं। एंड लास्टली हमारे पास जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो एक फील्ड है मशीन लर्निंग, वो हम अप्लाई करके डेटा से पैटर्न्स और इनसाइट्स और इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं या डिड्यूस कर सकते हैं। तो दैट इज एक्चुअली अ कॉन्सेप्ट ऑफ एनालिटिक्स, टू फाइंड द अननोन from the huge amount of data through statistical analysis, mathematical analysis and machine learning. Now, अब इसका फायदा क्या है? सबसे बड़ा फायदा यह है एनालिटिक्स का कि जैसे हमने डिस्कस किया कि आपके पास डेटा बहुत बढ़ रहा है, क्वांटिटी में ज्यादा है, तो उसको हम एनालाइज करके उससे वेरिएबल इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो ये जो है एक्चुअली बिजनेसेस की परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज करता है और बिजनेसेस को फ्लोरिश करता है, उनकी तरक्की में हेल्पफुल होता है। इसी तरह बिजनेसेस के जो मैनेजमेंट, टॉप मैनेजमेंट है, उनको डिसीजन लेने में हेल्प करता है। नाउ हमारे पास एनालिटिक्स के बेसिकली 4 किस्म के टाइप्स है, जिसको हम इंडिविजुअली जरा शॉर्ट फॉर्म में देखेंगे। सबसे पहले है डिस्क्रिप्टिव एनालिटिक्स। डिस्क्रिप्टिव एनालिटिक्स में है हम जो आंसर फाइंड करते हैं वो व्हाट हैपेंड, यानी क्या हुआ है, उसके किस्म के क्वेश्चन के आंसर फाइंड करते हैं, व्हाट हैपेंड। इस किस्म के एनालिटिक्स में हम बेसिक मैथ को यूज करते हैं, जिसमें हमारे पास फॉर एग्जांपल एवरेजेस होते हैं, सम्स होती है, मीडियन होता है, परसेंटेजेस होते हैं। तो हम डेटा पे इस किस्म की फॉर एग्जांपल न्यूमेरिक डेटा पे इस किस्म के फार्मूले लगा के मैथमेटिकल एनालिसिस करके हम निकालते हैं कि हमारे पास एक खास सिनेरियो में क्या हुआ है, उसका आंसर व्हाट हैपेंड, उसका आंसर निकालते हैं थ्रू दीज फार्मूलाज। उसके बाद सेकंड नंबर पे हमारे पास आता है डायग्नोस्टिक एनालिटिक्स। अच्छा, डायग्नोस्टिक एनालिटिक्स में हमारे पास जो है वो हम इस किस्म के क्वेश्चंस के जवाब ढूंढते हैं। व्हाई डिड समथिंग हैपन? फॉर एग्जांपल एक इवेंट हुआ है बिजनेस में, तो हम उस इवेंट के बारे में जानना चाहते हैं कि ये क्यों अकर हुआ है। तो उस कॉन्सेप्ट में डायग्नोस्टिक एनालिटिक्स में हम इस किस्म के क्वेश्चंस का आंसर ढूंढेंगे। इसमें हमारे पास जो यूजेस है, वो जो कॉन्सेप्ट यूज होता है वो ड्रिल डाउन का है और कोरिलेशंस का है। ये बेसिकली ड्रिल डाउन जो है एक्चुअली हम ड्रिल करते हैं डाउन डेटा में, एक सबसेट ऑफ डेटा में, जब तक कि हमें एक खास आंसर ना मिले। और इसी तरह कोरिलेशन जो है वो स्टैटिस्टिक का कॉन्सेप्ट से जो कि हम अप्लाई करते हैं। ओके, थर्ड वन हमारे पास आता है प्रिडिक्टिव एनालिटिक्स। अब प्रिडिक्टिव इज एक्चुअली इज रिलेटेड टू द फ्यूचर, कि हम फॉर एग्जांपल एक बिजनेस में डेटा के ट्रेंड्स को देख के हम प्रिडिक्ट करें कि इन द फ्यूचर हमारे पास क्या सिचुएशन होगी। तो इस किस्म के एनालिसिस में हम मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की फील्ड्स हैं, उसको यूज करते हैं। तो प्रिडिक्टिव एनालिटिक्स इज एक्चुअली अबाउट द फ्यूचर। प्रेस्क्रिप्टिव एनालिटिक्स इज द लास्ट वन, और इसमें हमारे पास इस किस्म के क्वेश्चन होते हैं कि व्हाट एक्शन शुड वी टेक। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक इवेंट को अकर करने के लिए, या एक फॉर एग्जांपल हम प्रॉफिट को, मार्जिन को बढ़ाने के लिए हम किस किस्म की एक्शन ले सकते हैं ताकि हमारी प्रॉफिट और बिजनेस फ्लोरिश हो, प्रॉफिट बढ़े और बिजनेस की तरक्की हो। तो इस किस्म के क्वेश्चन जो है हम प्रिस्क्रिप्टिव एनालिटिक्स में आस्क करते हैं या एनालिसिस करते हैं इस तरह। और इसमें हमारे पास जो एनालिसिस के टेक्निक्स यूज करते हैं वो एक्चुअली स्टेटिस्टिक्स बेस्ड होते हैं, और फिर ही हमारे पास मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज करते हैं। तो एनालिटिक्स को अगर हम रीकैप करें तो इट्स एक्चुअली
a field of computer science to find the unknown from the huge set of data using statistical analysis, mathematical analysis and artificial intelligence or machine learning. ठीक है, इसके हमारे पास चार बेसिक टाइप्स है, डिस्क्रिप्टिव है, डायग्नोस्टिक है और प्रिडिक्टिव एंड प्रिस्क्रिप्टिव एनालिटिक्स एट द एंड. नाउ अब हमने डाटा को भी देख लिया, हमारे पास एनालिटिक्स भी हो गई. अगर हम इस दोनों टर्म्स को यूज कंबाइन करें तो दैट्स डाटा एनालिटिक्स. सो डाटा एनालिटिक्स एक्चुअली क्या करती है कि एनालिटिक्स टेक्निक्स जो है, जो अभी हमने पढ़े हैं इन दो स्लाइड्स में, उसको अप्लाई करे डेटा में और अनवेल हिडन इनसाइट फ्रॉम रॉ डेटा, तो उसको हम डाटा एनालिटिक्स कहते हैं. जो डाटा एनालिटिक्स एक्चुअली अ कंप्यूटर साइंस, अ कंप्यूटेशन टेक्निक जिसमें हम एनालिटिक्स की टेक्निक्स को अप्लाई करके हिडन इनसाइट्स निकालते हैं रॉ डेटा से. सो दैट्स ऑल अबाउट डाटा एनालिटिक्स. ओके, लेट्स जंप टू द टाइमलाइन ऑफ एनालिटिक्स. अब इस इन्फोग्राफिक में अगर आप देखें तो हमारे पास एक्चुअली 1980 से 220 तक जो ड्यूरेशन है उनको हमने आइडेंटिफाई किया है, और इस ड्यूरेशन में हमारे पास जो एनालिटिक्स इवॉल्व हो गया है उसको इंडिविजुअली लेबल किया है. तो अगर आप 90s 80s में देखें तो हमारे पास रिलेशनल डेटाबेसेस का कॉन्सेप्ट आया. रिलेशनल डेटाबेसेस में हमारे पास एक्चुअली क्या होता है कि टेबल फॉर्मेट में डेटा होता है. रिलेशनल डेटाबेसेस एक्चुअली सॉफ्टवेयर्स जो कि आपके डेटा को टेबल्स फॉर्मेट में सेव करते हैं और उस पे कुछ कंस्ट्रेंट्स लगाते हैं जिसको हम रिलेशनल कंस्ट्रेंट्स कहते हैं. फॉर एग्जांपल उसमें हमारे पास डुप्लीकेट्स डेटा फॉर एग्जांपल टेबल में ना हो. उन उसमें एक कॉन्सेप्ट है रिफ्रेशन इंटीग्रिटी का कि दो टेबल आपने एक दूसरे के साथ किस तरह रिलेटेड होंगे. तो रिलेशनल डेटाबेसेस का कॉन्सेप्ट आया. उसके बाद हमारे पास रिलेशनल डेटाबेसेस से डेटा को एक्सट्रैक्ट करने के लिए एक लैंग्वेज बनी जिसको हम सीक्वल या स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज कहते हैं, वो इंट्रोड्यूस हुई. उसके बाद 1980s में हमारे पास जब डेटाबेसेस का हजूम बढ़ने लगा डेटा का, तो डेटा वेयर हाउसेस का कॉन्सेप्ट आया. अच्छा, इसमें इस तरह था कि हमारे पास रिलेशनल डेटाबेसेस को हम OLTP डेटाबेसेस भी कहते हैं, ऑनलाइन ट्रांजैक्शनल प्रोसेसिंग डेटाबेसेस. अब एक्चुअली ये डेटाबेसेस ऐसी थी कि ये इंडिविजुअल डेटाबेसेस थी. फॉर एग्जांपल अकाउंट्स के लिए अलग, ह्यूमन रिसोर्स के लिए अलग, पेरोल के लिए अलग. तो इस किस्म के डेटाबेसेस जो थे वो अलग अलग डेटा को सेव कर रहे थे. तो आपका डेटा अलग अलग डेटाबेसेस में स्कैटर्ड पड़ा था. अब डिसीजन मेकिंग के लिए आपको होलिस्टिक अप्रोच चाहिए था, होलिस्टिक व्यू ऑफ डेटा चाहिए था. तो उन डेटा को होलिस्टिकली एक डेटाबेस में या एक डेटा लेक में कंसोलिडेट करने के लिए डेटा वेयर हाउस का कॉन्सेप्ट आया. तो डेटा वेयर एक्चुअली रिलेशनल डेटाबेसेस OLTP थी और ट्रांजैक्शनल बेस थी पर सेकंड, वो सिर्फ एंट्रीज के लिए ऑप्टिमाइज थी. फॉर एग्जांपल बैंकिंग सिस्टम में हमारे पास क्या होता है कि ट्रांजैक्शंस हो रही है, डेटा इंटर हो रहा है मोस्टली, और रिपोर्टिंग बहुत कम होती है. रिपोर्टिंग से मुराद ये है कि उन डेटा को बहुत कम देखते हैं, लेकिन इंसर्शन उसमें डेटा सेविंग बहुत तेजी से हो रही होती है. तो रिलेशनल डेटा OLTP सिस्टम्स का एक ड्रॉबैक ये था कि ये एक्चुअली नॉट ऑप्टिमाइज फॉर रिपोर्टिंग, इट वाज ओनली ऑप्टिमाइज फॉर इंसर्शन ऑफ डेटा. तो जो कॉन्सेप्ट आया कि हमारे पास इतना मुख्तलिफ स्कैटर्ड डेटाबेसेस में डेटा है, तो उसको उन्होंने क्या किया, डेटा वेयरहाउसिंग का कॉन्सेप्ट में यह हमारे पास हुआ कि मुख्तलिफ डेटा बेसिस को हमने उसमें से डेटा को एक्सट्रैक्ट करके एक स्पेसिफिक ह्यूज डेटाबेस में स्टोर किया, और वो डेटा जो था वो सिर्फ रिपोर्टिंग के लिए यूज होने लगा, और वो ऑप्टिमाइज था फॉर रिपोर्टिंग एंड नॉट फॉर इंसर्शन. तो इन डेटाबेसेस को नाम दिया गया OLAP, ऑनलाइन एनालिटिकल प्रोसेसिंग डेटाबेसेस या डेटा वेयरहाउसेस. अच्छा, विद द टाइम इन 1990 हमारे पास नॉन रिलेशनल डेटाबेसेस आए.
کیونکہ 1990s میں ہمارے پاس ایکچولی انٹرنیٹ انٹروڈیوس ہوا، انٹرنیٹ فلورش کرنے لگا، اور ہمارے پاس نان اسٹرکچر ڈیٹا کریٹ ہونے لگا. فار ایگزامپل ان لیٹ 90s اینڈ اسٹارٹ 2000 ہمارے پاس گوگل سرچ انجن کا کانسیپٹ آیا. تو دیٹ واز ایکچولی نان اسٹرکچر ڈیٹا. نان اسٹرکچر سے کیا مراد ہے کہ وہ ٹیبل فارمیٹ میں نہیں ہوتا تھا. تو نان اسٹرکچر ڈیٹا بیس جو ہے وہ ڈیٹا کو نان ریلیشنل ڈیٹا بیسز آئے. ان نان ریلیشنل ڈیٹا بیسز میں ہمارے پاس نان اسٹرکچر ڈیٹا کو اسٹور کرنے کی کیپیسٹی ہوتی تھی. پھر اس کو کیوری کرنے کے لیے یا اس کو ڈیٹا اس سے ایکسٹریکٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس نو ایس کیو ایل کا کانسیپٹ آیا، نو ایس کیو ایل لینگویج انٹروڈیوس ہوئی. اور اسی 90s میں ہمارے پاس ڈیٹا مائننگ کا ایک کانسیپٹ انٹروڈیوس ہوا. ڈیٹا مائننگ از ایکچولی ڈیٹا ویئر ہاؤس سے ہی ریلیٹڈ کانسیپٹ تھا، جو کہ اسٹیٹسٹیکل میتھڈز اور دوسرے ریگریشن میتھڈز یوز کر کے ہمارے پاس ڈیٹا ویئر ہاؤس سے پیٹرنز کو ایکسٹریکٹ کرنا. تو ڈیٹا مائننگ از ایکچولی آئیڈینٹیفیکیشن آف پیٹرنز فرام دا ڈیٹا آف اے ڈیٹا ویئر ہاؤس. اوکے، آفٹر دیٹ فاسٹ فارورڈ 2010 میں ہمارے پاس بگ ڈیٹا کا کانسیپٹ آیا. بگ ڈیٹا از ایکچولی is a data which is huge in size, not in terabyte but hundreds of terabytes. تو بگ ڈیٹا کیونکہ ہمارے پاس انٹرنیٹ ایوالو ہوا، اور جس طرح بات کی ہے کہ ہمارے پاس ڈیٹا کے سلائڈس پہ ہم نے بات کی ہے کہ سافٹ ویئر ڈیولپ ہونے لگے اور ڈیٹا کیپچرنگ ہو رہی لگی، تو ہمارے پاس ڈیٹا کا والیوم بڑھتا گیا، تو بگ ڈیٹا کا کانسیپٹ آیا. اب بگ ڈیٹا کو مینج کرنے کے لیے ہمارے پاس جو ٹریڈیشنل ریلیشنل ڈیٹا بیسز تھی یا نان ریلیشنل ڈیٹا بیسز تھی وہ فیل ہو گئی. تو اس کو سٹور کرنے کے پھر ہمارے پاس بگ ڈیٹا کے جو اپنے سافٹ ویئر آئے وہ یوز ہونے لگے. اچھا، بگ ڈیٹا کے ساتھ پھر ہمارے پاس کانسیپٹ وہی آیا کہ ان ڈیٹا سے ہمیں ڈیٹا کو انالیسس کریٹ کرنا، اس سے انالیسس اس پہ انالیسس کرنا، اس کو ایک خاص فارمیٹ میں ویژولائز کرنا. تو اس کے لیے ہمارے پاس 2010 میں ایک ٹول انٹروڈیوس ہوا، ٹیبلائی. ٹیبلو جو انٹروڈیوس ہوا تو دیٹس ایکچولی اے ڈیٹا انالیٹکس اینڈ رپورٹنگ ٹول اور ویژولائزیشن ٹول. اب آتے ہیں 220s میں. 220s میں ہمارے پاس جو ہے ایکچولی آرٹیفیشل انٹیلیجنس تو کافی عرصے سے ان تھا کمپیوٹر سائنس میں، کیونکہ جب اس کو بوم ملا ہے اور جو اس نے ترقی کی ہے یا آپ کہتے ہیں کہ لائم لائٹ میں آیا ہے، وہ 20 بڑھنے لگی تو یہ ٹیکنالوجی فلورش کرنے لگی. تو ہمارے پاس 220s میں مشین لرننگ اور ڈیپ لرننگ کے کانسیپٹ آئے، اور 220s میں ہی مائکروسافٹ نے اپنا ٹول انٹروڈیوس کیا جس کو اس نے پاور بی آئی کہا. پاور بی آئی جسٹ لائک ٹیبلو ایک ڈیٹا انالیٹکس اور بزنس انٹیلیجنس کا ٹول ہے جو کہ انالیسس اور ویژولائزیشن آف ڈیٹا کے لیے یوز ہوتا ہے، اور آج کل موسٹ پاپولر اپلیکیشن اور ڈیٹا ویژولائزیشن ٹول ہے. So that was a quick recap of recent history of data analytics overall, or to be precise صرف analytics. ٹھیک ہے، so hopefully اس میں اتنی as such کوئی problem نہیں ہوگا سمجھنے میں. Let's come to the data visualization topic. Actually, data visualization is actually nothing but a graphical representation of finding of data analytics. اچھا، اب ڈیٹا انالیٹکس آپ نے کر دی، فار ایگزامپل ایک ڈیٹا پہ اس سے آپ نے کچھ ڈیٹا نکال لیا. فار ایگزامپل جس طرح ہم نے مختلف فارمیٹس دیکھ لیے، مختلف فارمز دیکھ لیے انالیٹکس کے پریڈکٹیو، فار ایگزامپل اس میں ایک تھا. تو اس سے اگر آپ نے سپوز انالیسس کر کے ایک قسم کا ڈیٹا فائنڈ کر لیا، انسائٹ نکال لی، اب اس کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ہمیں
کیا ہوتا ہے کہ ہم ڈیٹا ویژولائزیشن کرتے ہیں. ویژولائزیشن از ایکچولی گرافیکل ریپرزنٹیشن، اور گرافیکل ریپرزنٹیشن میں ہمارے پاس کیا ہوتی ہے؟ گرافس ہوتے ہیں، میپس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو دیٹ از ایکچولی ڈیٹا ویژولائزیشن. تو جیسے ہی پچھلے سلائڈ میں ہم نے دیکھا کہ بگ ڈیٹا کے ساتھ ہمارے پاس جو ہے ویژولائزیشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ انکریزنگلی امپورٹنٹ ہوا، کیونکہ ہمارے پاس اتنی ہیوج اماؤنٹ آف ڈیٹا ہے جس کو ہم ان دا ٹیبل فارمیٹ اور سمپل ٹیبل اور کائنڈ آف فگرز فارمیٹ ہم اس کو کمپریہنڈ نہیں کر پا رہے، اس سے ہم کوئی ریزلٹ نہیں اخذ کر پا رہے. تو دیٹس وائی ہم ڈیٹا کو سمرائز کر کے اس پہ اینالیٹکس کے ٹیکنیک سے اپلائی کر کے اس کو ویژولائز کر دیتے ہیں آن دا فارم آف گرافیکل ریپرزنٹیشن، گراف، بارز. ٹھیک ہے. اچھا، اب جو ویژولائزیشن کا جو بیسیکلی جو فلو ہے یا جو بیسک کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ آپ کو ایک سٹوری ٹیلنگ کریں. جیسے کہ اگر آپ کے پاس بہت زیادہ ڈیٹا ہے تو اس سے آپ اس قسم کی انفارمیشن نکالیں کہ وہ آپ کو ایک سٹوری بلڈ کرتا دکھائے دیں کہ فار ایگزامپل ہمارے پاس پروفٹ، سیل، کوانٹٹی، یہ آپ کو ایک خاص ہیرارکی میں ایک انفارمیشن دے تو آپ کو ایک ایسا لگے کہ آپ ایک سٹوری پڑھ رہے ہیں اباؤٹ یور بزنس میٹریسز اور انفارمیشن. ٹھیک ہے. اب ہمارے پاس جو بیسیکلی آج کل موسٹ کامن ڈیٹا ویژولائزیشن ٹولز ہے، ویل رادر ویژولائزیشن اینڈ انالیٹکس ٹول بوتھ، ایکچولی یہ دونوں ایک سوٹ میں آتے ہیں، دونوں کمبائن ہو کے آتے ہیں. تو اس میں سب سے پہلے ہمارے پاس پاور بی آئی ہے، پھر ٹیبلو ہے اور کیو لیک ہے. یہ ٹاپ 3 موسٹلی یوز ہو رہے ہیں. اگر آپ رائٹ سائڈ پہ امیج میں دیکھیں تو گارٹنر کا جو مارچ 2023 کا جو کوادرنٹ آف میجر کوادرنٹ ہے اباؤٹ انالیٹکس اینڈ بزنس انٹیلیجنس پلیٹ فارمز، تو اس میں آپ رائٹ سائڈ پہ ٹاپ پہ دیکھیں تو لیڈرز میں آپ کے پاس سب سے پہلے مائکروسافٹ ہے، اینڈ مائکروسافٹ کا جو ٹول ہے وہ ایکچولی پاور بی آئی ہے. سیلس فورس کا آپ کے پاس ٹیبلو ہے اور کیو لیک ہے جو کہ جو ٹاپ 3 میں آ رہے ہیں. تو دیٹس آل اباؤٹ ڈیٹا ویژولائزیشن، اور ہوپ فلی آپ کو اس میں سمجھ آ چکا ہوگا کہ ایکچولی ڈیٹا کیا ہے، انالیٹکس کیا ہے، پھر انالیٹکس کے ہمارے پاس کون سے فارمز ہیں، کیا طریقے ہیں، اور ایٹ دا اینڈ ہمارے پاس انالیٹکس کے بعد ہم ڈیٹا ویژولائزیشن کس لیے کرتے ہیں. تو دیٹ واز آل اباؤٹ دس ویڈیو. ہوپ فلی آپ کو سمجھ آیا ہوگا. ایکچولی میں خود بھی اس ٹاپک کو لرن کر رہا ہوں، اور میں نے سوچا کہ جس طرح میں لرن کر رہا ہوں آپ لوگوں کو بھی اس کے ساتھ اسی طرح آپ کے ساتھ شیئر کروں، تو دیٹ ول بی ہیلپ فل فار می اینڈ ایز ویل فار یو پیپل. سو نیچے کمنٹس باکس میں اپنے رائے دیں، کوئی کوشچن ہے تو یو کین آسک. اور تھینک یو. خدا حافظ.